अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज हम बात करेंगे इसराइल और फ़लस्तीन के जंग की कि ऐसा कौन सा हथियार जो है वो फ़लस्तीन के हाथ लग गया, कि ऐसा कौन सा तरीक़ाकार जो है वो उन्हें पता चल गया कि उन्होंने इसराइल के डिफेंस सिस्टम की बैंड बजा के रख दी। अगर हम आम ज़ुबान में कहें तो इसराइल की उन्होंने मंजी ठोक के रख दी है। नाजरीन, इस पे मैंने बड़ी रिसर्च की है, बड़ी मेहनत की है, तो आप लोगों से दरख्वास्त ये है कि इस चैनल को जो है वो ज़रूर सब्सक्राइब करें और लाइक करें, ताकि आने वाली जंग के हवाले से मज़ीद वीडियो जो है वो आपको मिलती रहे। हमने ये एक वॉर सेल बनाया है जिसमें हम आपको इन जंग के बारे में जो है वो अपडेट करते रहेंगे। तो आइए नाजरीन, बाकायदा वीडियो का आगाज़ करते हैं। नाजरीन, एक जुमला, एक लफ्ज़ जो आपने पहले तो कभी ना सुना हो लेकिन अब आप सुनने लग जाएंगे, लफ्ज़ है अल ज़ोहरी। ये अल ज़ोहरी क्या है, या इस अल ज़ोहरी में ऐसी कौन सी ताकत मौजूद है कि इसराइली फ़ोर्स, इसराइली डिफेंस सिस्टम, इसराइल का पूरा डिफेंस सिस्टम जो है और जिसके पीछे अमेरिका खड़ा हुआ है, वो जो है बेबस नज़र आ रहा है। इस एक हथियार के पीछे कायदा तौर पर ईरान ने ये ऐलान किया है, स्पोक्स पर्सन हैं हमास के माद गाजी, जिन्होंने ये ऐलान किया था कि हमारे साथ जो हथियारों की सपोर्ट है वो ईरान की है। 8 जून 2022 को एक वफद किया था हमास का ईरान सदर प्यूटन से मिलने के लिए, और ये प्लानिंग और ये तैयारी तब से हो रही है। ईरान ने जो है वो हथियार की सपोर्ट की है और इंटेलिजेंस जो सपोर्ट है वो रशिया की है। हमास के इस घातक हमले के पीछे सिर्फ हमास नहीं है, और भी बहुत से अनासर इसके पीछे शामिल हैं। दोस्तों, जो हमास को हथियार फ्राहम किया गया ईरान की तरफ से, ज़ोहरी, जिसे अल ज़ोहरी भी कहते हैं, बेसिकली मैं आपको बताना चाहता हूँ ये काम कैसे करता है। ये सुसाइड ड्रोन है, इसे खुद कुश ड्रोन भी कहते हैं। अल ज़ोहरी नामी इस हथियार की बाकायदा फुटेज भी रिलीज़ की गई है। नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूँ कि इजराइल जो है वो प्रॉपरली जो है वो प्रोपेगेंडा कर रहा है। मैं प्रोपेगेंडे की तरफ भी आता हूँ, लेकिन मैं आपको ये भी बता दूँ कि इसराइलियों ने सिर्फ जंग की तैयारी नहीं की थी, उन्होंने प्रोपेगेंडा का तोड़ भी जो है वो निकाला हुआ था, वो भी मैं आपको बताता हूँ। उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता जो है वो वीडियो भी रिलीज़ करना शुरू कर दी है जो उनकी साइड से है, ताकि लोगों को इजराइल का असल चेहरा नज़र आता रहे, पता चलता रहे। फ़लस्तीन पे ढाए जाने जो मुजालिम थे वो दिखाए नहीं जाते थे, और इसराइल को जो है वो मज़लूम बनाकर दिखाया जाता था। लेकिन इसका तोड़ फ़लस्तीन ने ये निकाला है कि अब उनकी साइड की जो वीडियोज़ हैं वो रिलीज़ की जा रही हैं, ताकि दुनिया को पता चल सके कि इसराइल का जो असल चेहरा है वो ये है। इस दफ़ा उन्होंने 2 किस्म की तैयारी करके रखी। एक तो चलो जंगी साजो सामान की तैयारी करके रखी, और एक उन्होंने वीडियो जो है वो बना के रखी जो वो आहिस्ता आहिस्ता रिलीज़ कर रहे हैं। अब मैं आपको अल ज़ोहरी के बारे में बताऊंगा कि ये काम किस तरह करता है, ताकि वो इस प्रोपेगेंडा का भी मुकाबला कर सकें। तो मैं बात कर रहा था अल ज़ोहरी की कि ये काम कैसे करता है। ये ऐसे काम करता है, ये एक खुदकुश जो है ना, कह लो कि ड्रोन है। सबसे पहले उन्होंने क्या किया कि जो ऑब्जर्वेटरी सिस्टम है उनका, इजराइल का, उन्होंने उसके बारे में जो है वो जानने की कोशिश की। ऑब्जर्वेटरी सिस्टम जो है, ऑब्जर्वेटरी जो टावर्स हैं वो क्या होते हैं कि उनके ऊपर बड़ा सिस्टम लगा होता है, बड़ी बड़ी दूरबीनें लगी होती हैं और सेंसर लगे होते हैं कि कोई भी जो है वो हमला होने की चीज़ जैसे ही आती है तो वो एक्टिवेट हो जाते हैं। ऑब्जर्वेटरी जो टावर्स हैं इनके ऊपर दूरबीनें लगी होती हैं, रडार लगे होते हैं जो कि निशानदेही करते हैं इस चीज़ की कि कोई भी मिसाइल या कोई भी रॉकेट आता है वो उसकी निशानदेही करके, और साथ ही बड़ी बड़ी गन्स भी लगी होती हैं जिनसे जो है वो मिसाइल फायर होते हैं, और फौरी जो है वो आने वाले ख़तरे को जो है, आने वाले रॉकेट या मिसाइल को हवा के अंदर ही जो है वो तबाह कर देते हैं। इन्होंने क्या किया, इन्होंने निचली सतह पर उड़ने वाले ड्रोन जो है वो तैयार किए और फ़ज़ा में छोड़ दिए। उसका नाम है अल ज़ोहरी। इस ड्रोन के ऊपर बज़ाते खुद जो है वो बॉम्ब फिट किया गया था, कैमरे फिट किए गए थे। ड्रोन का जो साइज़ होता है वो इतना होता है कि इसको एक आम सेहत का आदमी जो है वो उठा सकता है आराम से ना। लॉन्च करने के लिए भी जो है वो कोई बहुत बड़ी मशीनरी नहीं चाहिए होती है, एक सादा सी छोटी सी गुलेल चाहिए होती है जो इसको लॉन्च कर देती है। पहले उन्होंने क्या किया,
انہوں نے اس کے اوپر کیمرے لگائے، بم لگائے اور پھر اس کو فضا میں چھوڑ دیا۔ اس کے بعد انہوں نے ان کو آبزرویٹری جو ٹاورز ہوتے ہیں وہ ان کے پاس چھوڑ دیے۔ انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے جو ہے وہ ان کو تباہ کرنا شروع کر دیا، اور آہستہ آہستہ انہوں نے جو ہے آبزرویٹری ٹاور جتنے بھی ہیں وہ انہوں نے سب تباہ کر دیے۔ یہ ویڈیو بھی انہوں نے جاری کی ہے بائی دا وے۔ جب اسرائیل کو انہوں نے اندھا کر دیا، اب نہ وہ دیکھ سکتا تھا نہ وہ سن سکتا تھا، پھر انہوں نے سمندر، ہوا اور زمین سے جو ہے وہ القاسم بریگیڈ نے جو ہے وہ حملہ کیا۔ ایسا گھاتک اٹیک تھا ناظرین کہ اب تک جو ہے وہ اسرائیلیوں کو سمجھ نہیں آیا کہ ہمارے ساتھ ہوا کیا ہے۔ اچھا، اب میں آپ کو بتاؤں کہ فلسطینیوں نے جو کمال کام کیا وہ کیا ہے۔ کمال کام انہوں نے یہ کیا کہ ایک صاحب ہیں جونسن فالمنسر، جو کہ برطانوی پارلیمنٹیرین ہے، اس کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ یہ کہتا ہے کہ جو جدید ہتھیار فلسطینی استعمال کر رہے ہیں وہ بیسیکلی اسرائیل کے ہی ہیں۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ فلسطینیوں کو جو ہے وہ اسرائیل کے ہتھیار کیسے ہاتھ لگ گئے۔ ناظرین، وہ لکھتا ہے، وہ بریکنگ نیوز لکھتا ہے، وہ یہ لکھتا ہے کہ جب امریکہ افغانستان سے نکل کے آیا تھا تو وہ بہت جلد بازی میں نکل کے آیا تھا، اور وہ اپنا سارا ساز و سامان جو ہے وہ افغانستان کے اندر چھوڑ کے آ گیا تھا۔ اور یہی صاحب لکھتے ہیں کہ وہ امریکہ کے وہ ہتھیار جو ہیں، جو بیسیکلی امریکہ ہی جو ہے وہ اسرائیل کو فراہم کرتا ہے، وہ ہتھیار جو ہے وہ ان مجاہدین کے ہتھے چڑھ گئے۔ اگر آپ وہ ویڈیو دیکھیں جس سے فلسطینیوں کے ہاتھوں اسرائیل کی پھینٹی اتر رہی ہے، اگر آپ وہ ویڈیو دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ کس قسم کے جدید ہتھیار جو ہیں وہ فلسطینیوں کے ہاتھ لگیں۔ آپ نے فلسطینیوں کی پرانی ویڈیوز تو دیکھی ہوں گی جس میں زیادہ سے زیادہ فلسطینیوں کے ہاتھ میں کیا ہوتا تھا، ایک پتھر ہوتے تھے، زیادہ سے زیادہ گلیل ہوتی تھی، تو زیادہ سے زیادہ کوئی آپ دیکھو تو کسی ایک کے ہاتھ میں جو ہے وہ بندوق ہوتی تھی۔ لیکن اب اگر آپ دیکھیں ویڈیوز تو آپ کو تقریباً ہر فلسطینی کے ہاتھ میں جو ہے وہ بندوق نظر آئے گی، اور بندوق بھی جدید قسم کا ہتھیار، لیٹسٹ مشین گنز کہاں سے آئی ان کے پاس۔ تو وہاں کے ایک ہائیلی افسر جو ہیں وہ ان صاحب کو بتاتے ہیں، جو بریکنگ نیوز دے رہے ہیں، وہ یہ بتا رہے ہیں کہ بڑی افراتفری کے عالم میں امریکہ جو ہے وہ وہاں سے نکلا تھا اور اپنے سارے ہتھیار جو ہے وہ وہاں چھوڑ کے آ گیا تھا۔ کی بات میں آپ کو بتاؤں، امریکہ صرف وہاں ہتھیار چھوڑ کے نہیں آیا، وہ ساز و سامان جو انٹیلیجنس کے لیے استعمال ہوتا ہے وہ بھی ان کے ہتھے چڑھ گیا۔ اس دفعہ پہلی بار فلسطینیوں نے جو ہے وہ ہوائی جو ہے وہ حملہ کیا۔ ان کے پاس کوئی ہوائی ایئر فورس تو ہے نہیں، کیا کیا، موٹر پیرا گلائڈرز استعمال کیے جو آج سے پہلے کبھی استعمال تو ہوئے نہیں۔ خود سے بنائی ہوئی ایک ٹیکنالوجی ہے فلسطینیوں کی کہ ایک پیراشوٹ پیچھے، اور پیچھے ایک پنکھا لگا ہوا ہے اس کو اڑانے کے لیے، وہ لگائے، اور اس کے ذریعے وہ ہوا میں بلند ہوئے۔ ہوا میں بلند ہونے کے بعد انہوں نے مشین گن جو ہے نا وہ آگے فٹ کی ہوئی تھی۔ ہوا میں بلند ہونے کے بعد اوپر سے فائرنگ کرتے گئے، اسرائیلی فوجیوں کو مارتے گئے، پسپا کرتے گئے۔ نہ جو اسرائیل نے باڑ لگائی ہوئی تھی، جو دیوار بنائی ہوئی تھی، وہ اتنی اونچی تھی، اس کو پار کرنا تو بہت مشکل تھا۔ اس کے بعد فلسطینیوں نے ان چوکیوں پر حملہ کیا، ان کو بازیاب کیا جو 1948 میں اسرائیل نے جنگ کے بعد جو ہے وہ فلسطینیوں سے ہتھیار لی تھی۔ الحمدللہ 70 سال کے بعد انہوں نے اپنی چوکیاں جو ہیں وہ واپس لے لیں، جو 70 سال پہلے اسرائیل نے جنگ کر کے فلسطینیوں سے چھین لی تھی، اپنا قبضہ کر لیا تھا۔ دوستو ناظرین، اب اسرائیل کا یہ دعویٰ ہے کہ اب جب وہ جو ہے وہ حالت جنگ میں ہے، اور اب جب اسرائیل حملہ کرے گا تو فلسطین جو ہے وہ یاد کرے گا اس حملے کو۔ لیکن ناظرین، میں آپ کو بتا دوں کہ اگر حماس نے بھی یہ حملہ کیا ہے تو کچھ سوچ سمجھ کے کیا ہوگا۔ تو ناظرین، اس طرح کی آنے والی مزید اپڈیٹس کے لیے آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیے، اس ویڈیو کو شیئر کیجئے، اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، تاکہ دوسرے دوستوں تک، لوگوں تک ہماری جو ہے وہ انفارمیشن پہنچ سکے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، حامی و ناصر ہو آپ کا، اللہ حافظ۔